बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब लोग खैर आफियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। दोस्तों, आज की कमांड हम जो करेंगे वो है जी डिस्टेंस कमांड। फोर्थ क्लास है, इसमें आज हम डिस्टेंस कमांड डिस्कस करेंगे कि ऑटोकैड में जो भी चीज़ हम ड्रा करते हैं उसका डिस्टेंस कैसे वेरीफाई कर सकते हैं। उसके लिए ये कमांड बिल्कुल छोटी सी कमांड है, तो बड़े गौर से देखिएगा। इंशाल्लाह काफ़ी चीज़ें इसमें डिस्कस भी करेंगे, लेकिन कमांड बिल्कुल छोटी है, कोई इतना इशू नहीं है। सिंपली हम लाइन कमांड लगाते हैं। लाइन लगाने के लिए यहाँ पे ओरिजिन है ना, ओरिजिन कहीं पे भी फर्स्ट पॉइंट सेलेक्ट करके सेकंड पॉइंट हमने सेलेक्ट कर लिया, तो ये डिस्टेंस भी आ रहा है इसका 170 171। यहाँ पे हम लाइन लगा ली हमने, तो लाइन तो हमारी लग गई, लेकिन हमें नहीं पता किसका डिस्टेंस कितना था। चेक करने के बाद जो है, अभी डिस्टेंस कमांड किस काम आती है वो मैं बताता हूँ। डिस्टेंस की शॉर्ट की है डी आई लगाई डिस्टेंस। उसने कहा जी स्पेसिफाई फर्स्ट पॉइंट। हमने फर्स्ट पॉइंट स्पेसिफाई कर देना, लाइन का जिस जगह से लाइन स्टार्ट की है उसके बाद सेकंड पॉइंट स्पेसिफाई कर देना है। तो ये देखिए साथ में डिस्टेंस आ रहा है 171.266। ठीक है, जैसे जैसे आप नीचे आ रहे हैं तो डिस्टेंस कम होता जा रहा है। इस तरह सेकंड पॉइंट हमने सेलेक्ट करना है, सेकंड पॉइंट और मल्टी पॉइंट, फिर मल्टी पॉइंट के ऑप्शन भी देख लेते हैं बाद में, पहले सेकंड पॉइंट सेलेक्ट कर लें। सेकंड पॉइंट सेलेक्ट किया तो ये देखे जी यहाँ पे कर्सर के साथ उसने डिस्टेंस की पूरी जो है ना हिस्ट्री दे दी। यहाँ पे डिस्टेंस दिखा दी उसने, एंगल दिखाया, उसके बाद एंगल फ्रॉम एक्स वाई प्लान 0 एक्स प्लान 0, डिस्टेंस टोटल दिखा दिया। उसके बाद कोऑर्डिनेट का फासला भी दिखाया, एक्स पे कितना है, डेल्टा वाई पे कितना है, डेल्टा जेड पे कितना है। ये कर्सर के साथ ही सारी डिटेल शो करा रहा है। हमने माउस को लाना नहीं है, ये डिटेल सामने शो हो रही है। ठीक है, सबसे पहले वो दिखा रहा है कि कितना डिस्टेंस है। उसके बाद एंगल दिखा रहा था कि एक्स और वाई के दरमियान जो एंगल बन रहा है वो किस तरह है। तो इसमें ये तीन चीज़ें शो कराता है, डिस्टेंस, एंगल और कोऑर्डिनेट। ठीक है, अभी इसके लिए मज़ीद एक और चीज़ हम डिस्कस करते हैं। ये है जी मल्टी पॉइंट के लिए डिस्टेंस कमांड हमने लगाई, DI लगा के इंटर किया। यहाँ पे आ गया जी फर्स्ट पॉइंट। हमने फर्स्ट पॉइंट तो सिलेक्ट कर लिया इसका, कोई भी ये फर्स्ट पॉइंट सेलेक्ट कर लेते हैं। उसने कहा जी सेकंड पॉइंट, अगर हम सेकंड पॉइंट सेलेक्ट कर लेंगे तो वो वहीं पे रुक जाएगा, लेकिन हम क्या करेंगे मल्टी पॉइंट के लिए M लिख के इंटर करेंगे। ये देखिए जी मल्टी पॉइंट का वैल्यू है M, तो M लिख के इंटर करेंगे। उसने कहा जी नेक्स्ट पॉइंट अभी सेकंड पॉइंट नहीं कहा, नेक्स्ट पॉइंट का है। यहाँ पे 238 है ये डिस्टेंस। फिर उसने कहा जी नेक्स्ट पॉइंट कर लिया जी। फिर उसने कहा जी नेक्स्ट पॉइंट कर लिया जी। टोटल डिस्टेंस साथ में आ रहा है। ठीक है, 710.774 हो चुका है जी। ठीक है जी, 982.517 ये हो चुका है जी। अभी यहाँ पे आके जितना डिस्टेंस है ना एंड पॉइंट, ये उसने खुद ही सिलेक्ट कर लिया एंड पॉइंट, तो ये यहाँ पे डिस्टेंस शो कर रहा है हमें। उसके बाद स्पेसिफाई फर्स्ट पॉइंट, ये टोटल इसका डिस्टेंस शो कर दिया उसने। उसके बाद उसने कहा जी स्पेसिफाई नेक्स्ट पॉइंट आर क्लोज लेंथ अंडू टोटल, T लिख के इंटर कर दिया हमने। ठीक है, टोटल डिस्टेंस 1141.325 आ गया जी। ये टोटल उसने डिस्टेंस शो कर दिया हमें। ठीक हो गया जी। इसका इस चीज़ का टोटल डिस्टेंस हमने चेक कर लिया डिस्टेंस कमांड के ज़रिए। अभी मेन टेक्निकल बात बताता हूँ। ये कमांड दरअसल थ्योरेटिकली यूज़ होती है, वैसे प्रैक्टिकली बहुत कम है कि इसे हम यूज़ करें, लेकिन थ्योरेटिकली तो ये यूज़ होती है। थ्योरी में इसका क्या पूछा जाता है कि थ्योरी में इसका जो है ना पूछा जाता है कि ये डिस्टेंस कमांड जो है तीन चीज़ें कैसे मेजर करती है। एक तो डिस्टेंस प्लस कोऑर्डिनेट प्लस एंगल, ये तीन चीज़ें बताएगी। कोऑर्डिनेट से फासला, कोऑर्डिनेट यानी कि ये जो है एक्स एंड वाई और जी के दरमियान जो फासला है। फिर उसके बाद एंगल है उसका XYZ से एंगल, और फिर जो है डिस्टेंस। तो इसमें सबसे पहले वो क्या करता है कि जब फर्स्ट पॉइंट का बोलता है डिस्टेंस कमांड लगाने के लिए, तो अगर फर्स्ट पॉइंट हम रखेंगे उस पॉइंट को एंगल वो मेजर करेगा, और जो सेकंड पॉइंट होगा हमारा
اس کو وہ کوآرڈینیٹ شو کرائے گا. ٹھیک ہے, ابھی دیکھ لیتے ہیں اس چیز کو. انٹرویو میں اکثر یہی چیز پوچھتے ہیں کہ وہ جو ڈسٹینس کمانڈ ہے وہ کوآرڈینیٹ کس پوائنٹ کو رکھتی ہے اور اینگل کس پوائنٹ کو رکھتی ہے. ٹھیک ہے, ڈسٹینس ڈی آئی کمانڈ لگائی ہم نے. اس کے بعد اس نے کہا جی فرسٹ پوائنٹ سلیکٹ کر لیا ہم نے. اس کے بعد کہا جی سیکنڈ پوائنٹ سلیکٹ کر لیا ہم نے. یہ دیکھیں جی اس کے ساتھ آ رہا ہے کرسر کے ساتھ ڈسٹینس ٹوٹل آ رہا ہے 448.306 اور اینگل ان ایکس وائی پلان 45 کا ایکس وائی پلان پہ اینگل آ رہا ہے. یہ دیکھیں جی اینگل بھی میں نے شو کیا ہوا ہے. اینگل اس نے اے پوائنٹ کا شو کیا ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ فرسٹ پوائنٹ تھا ہمارا اے. فرسٹ پوائنٹ پہ وہ اینگل شو کرتا ہے, سیکنڈ پوائنٹ پہ کوآرڈینیٹ شو کرتا ہے. کوآرڈینیٹ کیا آ رہا ہے, ڈیلٹا ایکس پہ آ رہا ہے پازیٹیو 317 اور ڈیلٹا وائی پہ 317. یعنی کہ ایکس اور وائی, کیونکہ 45 کے اینگل پہ ایکس اور وائی پہ دونوں پہ 317 آ رہا ہے اور ڈیلٹا زی پہ 0 آ رہا ہے. کیونکہ زیڈ ایکسس, یہ ہم 2D میں کام کر رہے ہیں تو زیڈ ایکسس 0 آ رہا ہے اور ڈیلٹا ایکس اینڈ وائی جو ہے 317 آ رہا ہے. ٹھیک ہے, 45 کے اینگل پہ. ابھی کیا ہے کہ اینگل اس نے جو شو کروایا تھا وہ ہمارا کروایا تھا اے پوائنٹ کو. ابھی ہم کر لیتے ہیں بی پوائنٹ کے لیے. ہم دوبارہ ڈسٹینس کمانڈ لگائیں گے. ڈی آئی کمانڈ لگائی ہم نے. ابھی فرسٹ پوائنٹ مانا ہم نے بی کو. ٹھیک ہے, سیکنڈ پوائنٹ مانا اے کو. ابھی دیکھتے ہیں جی, یہ دیکھیں جی ڈسٹینس اتنا ہی ہے جتنا پہلے تھا, لیکن اینگل ایکس وائی پلان پر 225 آ گیا. پہلے 45 تھا, ابھی 225 ہے. یعنی کہ بی پوائنٹ پہ اینگل یہ شو کر رہا ہے. میں آپ کو ویریفائی کر کے دکھا دیتا ہوں. اس کے بعد ہے جی ایکس وائی کوآرڈینیٹ بھی جو ہے وہ -317 یعنی کہ وہ سیکنڈ پوائنٹ جو تھا ابھی سیکنڈ پوائنٹ کو وہ مان رہا ہے کوآرڈینیٹ. ٹھیک ہے, فرسٹ پوائنٹ پہ اینگل دے رہا ہے وہ, سیکنڈ پوائنٹ پہ کوآرڈینیٹ دے رہا ہے, کوآرڈینیٹ کی ڈائمینشن دے رہا ہے. یہ دونوں پوائنٹس کا اس میں عمل دخل ہوتا ہے. تو انٹرویو میں یہی چیز پوچھیں گے, اکثر یہ پوچھتے بھی ہیں کہ ڈسٹینس کمانڈ جو ہے کیسے میئر کرتی ہے. ابھی دیکھ لیتے ہیں بی جو پوائنٹ ہے جسے ہم فرسٹ پوائنٹ سلیکٹ کیا تھا, وہاں پہ اینگل 225 کا اینگل جو وہ پورا ہو بھی رہا ہے کہ نہیں ہو رہا. تو سمپل ہم کیا کریں گے, یہاں پہ بی پہ جو ہے نا یہ سیدھی لائن کا وہ اینگل شو کرواتا ہے. لائن کمانڈ لگائیں گے اس بی پوائنٹ کے 0 پہ, بالکل لائن لگا لیں گے. لائن لگا لی ہم نے. لائن لگانے کے بعد ڈین کمانڈ ہے اینگل ویریفائی کرنے کے لیے. فرسٹ پوائنٹ سیکنڈ پوائنٹ, اس کا 135 آ گیا. ٹھیک ہے, ابھی پھر ڈین کمانڈ لگائی اور ان دونوں لائنوں کے درمیان جو اینگل ہے اسے ویریفائی کر لیں گے. ٹھیک ہے جی, پھر ڈی کمانڈ لگائی اور یہ ڈین کمانڈ کے ذریعے ابھی یہ اسے کیلکولیٹ کریں. ٹوٹل پہلا ہے 44.7 پلس 135.3 پلس پھر 44.7. ٹھیک ہے, ایکول کیا تو 224.7 یعنی کہ 225 اینگل آ چکا ہے. کیونکہ اس کی پریسیجن جو تھی صرف 1 پوائنٹ تھی تو 0.7 آیا تو اس نے 25 ہی کر دیا, اس اینگل کو شو کروا دیا. ٹھیک ہو گیا جی, یہ 225 جو اینگل اس کا اس نے بنا دیا. اسے ٹوٹل کو کیلکولیٹ کریں گے تو ظاہر اس سے یہ ہوا کہ بی پوائنٹ سے وہ اینگل میئر کر رہا تھا, اے پوائنٹ سے کوآرڈینیٹ میئر کر رہا تھا, اور دوسری چیز جو تھی وہ ڈسٹینس جو ہے وہ اے اینڈ بی کے درمیان وہ شو کر رہا تھا. پہلے سینیریو میں فرسٹ پوائنٹ ہم نے رکھا تھا اے کو, تو اے پوائنٹ کا اینگل اس نے شو کیا تھا اور بی پوائنٹ کا کوآرڈینیٹ شو کیا تھا. ٹھیک ہو گیا جی. آئی ہوپ سب دوستوں کو اس ڈسٹینس کمانڈ کی سمجھ آ گئی ہوگی. تو اگر سمجھ آ گئی ہے تو ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیے گا. میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ نئی آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت ملتی رہے. اور آٹو کیڈ کو سیکھنے کے لیے میرے ساتھ جڑی رہی ہے جی. بہت شکریہ جی. اللہ حافظ.